करवानी है बस ठीक है। 1,08,00,000 का उस बंदे के सामने हुए हैं, वो इकरार के पास है, मैं आपसे डील कर रही 50-50 हमारे होंगे, ठीक है। ये खातून पिछले 5-6 सालों से टीम सरेआम, ARY और इकरारुल हसन के नाम पर अपना फ्रॉड जारी रखे हुए थी, जबकि टीम सरेआम इनकी और इनकी बेटी की बीमारी की हकीकत जानने के लिए अपना काम जारी रखे हुए थी। ये खातून मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ यूट्यूबर्स को इंटरव्यू देकर इकरारुल हसन मेरा 1 करोड़ खा गया है के उन्वान से वीडियो बनवाती और आखिर में अपना फोन नंबर और बैंक अकाउंट देना ना भूलती ताकि लोगों की हमदर्दियां और डोनेशन समेट सके। सो हमने भी एक यूट्यूब चैनल की टीम इन खातून के घर भिजवाने का फैसला किया। हमारे भेजे गए नुमाइंदों ने इन खातून से कहा कि हमारे पास पाकिस्तान के बाहर से एक ऐसा डोनर मौजूद है जो खून के आंसू रोती इसकी बच्ची के इलाज की मुकम्मल जिम्मेदारी लेने को तैयार है। दुनिया के किसी भी मुल्क में इसका इलाज हो वो इसका खर्च खुद बर्दाश्त करेगा, लेकिन वो बराह रास्त पैसे आपके हाथ में नहीं देगा। दूसरा ऑप्शन ये है कि कुछ ऐसे डोनर्स हैं जिनसे हम लड़की की बीमारी का बताकर नकद रकम बतौर अतिया ले सकते हैं। तो जवाब में खून के मुबैना आंसू रोने वाली लड़की की मां का कहना था कि हमें इलाज नहीं करवाना, हमें पैसे दिलवा दे, हम इलाज खुद करवा लेंगे। अब मामला ये है कि हमारे पास एक डोनर ऐसा है कि जिसने पहले भी 1-2 लोगों के हमारे साथ रब्ता करके उसने इलाज करवाए हैं। एक ऑप्शन तो ये है कि हम उसको बोलें, वो आपको बुला लेगा जहाँ पर भी आपका UAE में इलाज है या वहाँ पर वो आपका इलाज करवा देगा। एक ऑप्शन वो पैसे नहीं देता, वो इलाज करवाता है, ठीक है। दूसरा ऑप्शन ये है कि हम ये और 2-4 डोनर्स हैं, कुछ लोग हैं जो वो पैसे देंगे। अब आप बताएं कि इसमें कौन सा ऑप्शन करना चाहिए। ना जो भी इसमें पैसे दे तो मेरी यही आपके सामने यही रिक्वेस्ट है, जितना भी हो सके जो भी इसकी हेल्प करना चाहता है वो हमें पैसे दिलवाएं, क्योंकि हम मीडिया के थ्रू ना हम जाएंगे। नहीं, हम मीडिया के नेटवर्क पे हम मीडिया से ना तो हैं ना हमारा मीडिया। नहीं, मेरा मकसद ये हमने जब इस बंदे के थ्रू जाएंगे ना वो करना कि जो हमें वहाँ भी देखे जहाँ भी देखे। इलाज आपकी निगरानी में ही होगा। हाँ जी, ये नहीं कह रहे, आपने उनकी बात समझी है कि यहाँ तो या आप तो इलाज करवाएं या पैसे लेते हैं। नहीं हमारे जो हमारी आप हेल्प करें हम खुद अपने तौर पर पाएँ। आप यानी कि इलाज अपने तौर पे खुद करवाना चाहती हैं। हाँ, आप चाह रही हैं कि आपको हमारे जो डोनर्स हैं हाँ, वो आपको कैश डोनेशन दे दें हाँ, ताकि आप बच्ची का अपने तौर पे इलाज करवा सकें। ठीक हो। अब आप खुद सोचिए, आपकी औलाद खुदा ना खास्ता बीमार हो और अल्लाह का एक बंदा दुनिया के किसी भी मुल्क में उसके इलाज का पूरा खर्च उठाने को तैयार हो, लेकिन आप कहें कि हमें इलाज नहीं करवाना, आप हमें पैसे दे दें, तो क्या ये आपके लालच, आपके झूठ, आपके फ्रॉड और बीमारी के आपके ड्रामे को साबित करने के लिए काफी नहीं होगा? 1,08,00,000 का उस बंदे के सामने हुए हैं, वो इकरार के पास है, मैं आपसे डील कर रही 50-50 हमारे होंगे, ठीक है। उंगली से लगा दें, उंगली से भी सूख जाए। यूट्यूबर्स बने हुए टीम सरेआम के नुमाइंदों ने अपनी बेटी की झूठी बीमारी बेचने वाली इस खातून से कहा कि ठीक है, हम आपको डोनर से अतियात दिलवाने में आपकी मदद करेंगे, लेकिन 25 लाख से ऊपर जितनी भी रकम होगी उसमें हमें हमारा भी हिस्सा चाहिए। जिस पर इस फ्रॉड खातून ने थोड़ा सा सोचने के बाद ऊपर की रकम आधी आधी करने का वादा कर लिया। ट्रीटमेंट का तो ऑप्शन अब साइड पे हो गया। आपने कहा कि आप अपने तौर पे करवाएंगी। अब हम अपने डोनर्स से बात करते हैं और उनसे आपकी डायरेक्ट बात करवाते हैं। आप उनसे जो भी कहना चाहती हैं आप डोनर से बात करवाते हैं। मैं आपको एक बात, देखिए मैं आपको लोगों की तरह लारा नहीं लगाऊंगा। मैं आपसे कुछ ये नहीं कहूँगा कि जी हम बहुत अच्छे हैं तो जी हम सारा कुछ ही ऐसे कर देते हैं, ठीक है। हम सीधी आपसे डोनर से बात करवाएंगे। मैं 1 करोड़, 1.5 करोड़, 2 करोड़ की बात नहीं करता। 25 लाख की मेरी आपके साथ शर्त है कि मैं 25 लाख तक की
डोनेशन आपको करवाऊंगा। 25 लाख की आपकी डोनेशन होती है। देखें अब हम भी 4 लोग हैं, हम काम करते हैं, हमारे साथ और भी लोग हैं। ये 25 लाख आपका, 25 लाख के बाद जो कोई पैसे मिलते हैं उसमें आप हमारे साथ क्या ताउन करेंगे? 25 लाख आपको कंफर्म। ठीक है, आप हमें बताएं जैसे आप बताएं। फिर आप अपना भी आइडिया देना कि मैं आपके साथ ये ताउन कर लूँगी। अब देखिए हम अपना टाइम दिया है 25 लाख तक आप हमें देते हैं, जी, तो उसके बाद जो भी होता है वो मैं तो आपके लिए तो भी हम 50% कर लेंगे, तो 4 लोग आप हैं, ठीक है, तो मेरी बेटी है, 50% हो पाएंगे। मतलब ये 25 लाख से ऊपर की बात कर रही हैं कि 25 वो लाख हम से- आपस में शेयर कर लें। हाँ, 25 लाख से ऊपर के बिल्कुल बिल्कुल। अल्लाह करे 2 करोड़ हो जाए, हाँ। करोड़ 25 लाख के बाद भी जो हमारी 50-50 है उसमें से भी तो जाहिर सी बात है वो आपके ऐड हो। मैं झूठ नहीं बोल के जाऊंगा जी, हम कुछ नहीं, मैं सारे खाऊंगा भी नहीं। 25 लाख का मैं आपके साथ वादा करके जा रहा हूँ, 25 लाख तो आपको मिलेगा ही मिलेगा। 25 लाख के बाद जो होता है वो आपकी हमारी तय हो गई कि 50% आप हमें। बिल्कुल। हमारी टीम इस लालची औरत को पूरी तरह आईने में उतार चुकी थी। डोनर से अतियात मंगवाने के लिए यूट्यूबर्स बने हुए हमारे नुमाइंदों ने शहनाज अख्तर नामी इस खातून की बेटी का इंटरव्यू रिकॉर्ड करने का कहा, और इस रिकॉर्डिंग से पहले हमारे खुफिया कैमरों ने लड़की की तैयारी के वो मनाजिर रिकॉर्ड किए कि हम सब के सब वर्ताए हैरत में पड़ गए। आप भी ये मंजर देखेंगे तो कपकपा कर रह जाएंगे, इसलिए कि इससे पहले हमें यही लगता था कि लड़की की आंखों से वाकई खून बहता है, इसे वाकई कोई बीमारी लाहक है, और इसकी माँ इसकी बीमारी का फायदा उठाते हुए कभी हमारे प्रोग्राम में आकर और कभी हमारे खिलाफ वीडियो बनाकर डोनेशन मांगने का कारोबार कर रही है। लेकिन हम ये सोच भी नहीं सकते थे कि लड़की की बीमारी बजाते खुद एक ड्रामा हो सकती है। यूट्यूबर्स बनकर जाने वाले हमारे नुमाइंदों के कैमरे ऑन होने से पहले लड़की के चेहरे पर बाकायदा बकरे की कलेजी का खून लगाया गया, जैसे ये खून आंसुओं की शक्ल में लड़की की आंखों से निकला हो। फ्रॉड और धोखाधड़ी की इंतहा थी। हम पर 1 करोड़ हड़प कर जाने का इल्जाम लगाने वाली ये औरत पैसों की खातिर इस कदर गिर सकती थी, हम खुद भी इसका तस्वुर नहीं कर सकते थे। मेरी आंखों से कब खून आना शुरू हुआ? आंखों के 1.5 साल हो गया है। 1.5 साल से खून का 1.5 साल हो गया है। जब मेरी आंखों से ब्लड आता है तो मुझे लगता है कि जैसे किसी ने मिर्चें छिड़क दी हो। मेरी बेटी मौत के बिस्तर पे पड़ी है। दिन ब दिन उसकी हालत जो है ना वो ख़राब होती जा रही है। 25 लाख की मेरी आपके साथ शर्त है कि मैं 25 लाख तक की डोनेशन आपको करवाऊंगा। मैं तो आपके लिए तो भी हम 50% कर लेंगे। टिश्यू पेपर जज़ब कर लेंगे। नहीं इस तरह ना, एक मिनट उंगली से लगा दें। उंगली से भी सूख जाए कर लेती बस कर देते जो भी उसने दी ना डोनर ने, तो जितने भी होए, चाहे वो 10 करे चाहे ज्यादा करे, तो हम जो हमारी आपकी डील होगी वो तीसरा हिस्सा हम देंगे। उससे अलावा जो भी हुआ, जैसे आपकी और हमारी एक फैमिली है, तीसरा हिस्सा इसमें से, हाँ यानी कि जो मेरे वैसे डोनर हाँ, देंगे, बिल्कुल तीसरा हिस्सा यानी कि 30%, हाँ, और जो 5 भी- लाख उसमें से। हाँ, जो भी आप वीडियो से अलहदा बात करेंगे ना, वीडियो के अलहदा मतलब उससे पहले इसमें से आप- हर डील में हाँ। हर डील कह रही हूँ, हाँ हर डोनर से 30% है। हाँ लेकिन अभी वो कहते हैं कि तुम नहीं बचोगे। जब मेरी आंखों से ब्लड आता है तो मुझे लगता है कि जैसे किसी ने मिर्चें छिड़क दी हो। अब ये अल्लाह की जात जानती है कि यास्मीन नामी ये लड़की पहले हकीकतन बीमार थी या हमेशा से ही हम समेत बाकी मीडिया और सोशल मीडिया को इस्तेमाल करने के लिए इसकी आंखों से खून के आंसू निकालने का ड्रामा बकरे का खून लगाकर रचाया जाता था।
یاسمین سے ہونے والی پہلی ملاقات میں ہمیں تو یاسمین کی ماں نے یہاں تک بتایا تھا کہ یاسمین کو ایڈز جیسا موذی مرض ہے اور اسے یہ بیماری ایک گینگ ریپ کے نتیجے میں لگی ہے۔ یاسمین کی ماں کے بقول آج سے 5 سال پہلے یاسمین کچھ مہینوں کی مہمان تھی۔ ہم نے اسی لیے عجلت میں انسانی ہمدردی کی بنیاد پر اسی دن انہیں نیکی سیگمنٹ میں بطور مہمان بٹھا دیا تھا تاکہ لڑکی کا علاج جلد سے جلد ہو سکے، لیکن 5 سال بعد لڑکی کے خون کے جعلی آنسو نکالنے کی خفیہ ویڈیو دیکھ کر ہمارا انسانیت پر ایمان متزلزل ہو رہا تھا۔ اس وقت تو جس سے جو مدد ہو سکتی تھی اس نے وہ کی، لیکن اس خاتون شہناز اختر کو شاید اسی دن مستقل کمائی کا ایک ذریعہ نظر آ گیا تھا۔ اب یہ ہر کچھ عرصے بعد اپنی بیٹی کی بیماری پر ایک ویڈیو بناتی، اس ویڈیو کو وائرل کرنے کے لیے مجھ پر 1 کروڑ روپے کھا جانے کا الزام لگاتی، ویڈیو کے آخر میں اپنا فون نمبر اور اکاؤنٹ نمبر دیتی اور پاکستان کے پرخلوص اور دریا دل لوگ اس کی مدد کرنے کے لیے اس کے اکاؤنٹ میں اپنی اپنی حیثیت کے مطابق عطیات جمع کرواتے۔ ٹیم سریام نے اس فراڈ عورت کی چال بازی کو ثابت کرنے کے لیے اس کی بینک سٹیٹمنٹ بھی حاصل کی۔ شہناز اختر کی بینک ڈیٹیلز، اکاؤنٹ نمبر اور بینک سٹیٹمنٹ ہم آپ سے شیئر کر رہے ہیں تاکہ آپ اندازہ کر سکیں کہ ہم پر الزام لگا کر ہمدردیاں اور ڈونیشن سمیٹنے کا یہ دھندا اس عورت کے لیے کتنا منافع بخش رہا۔ جی تو خواتین و حضرات، آج کے اس پروگرام کا سب سے اہم ثبوت خون کے آنسو مبینہ طور پر رونے والی یاسمین کی والدہ شہناز اختر کا بینک اکاؤنٹ، ان کی بینک سٹیٹمنٹ اور بینک کے حوالے سے مزید تفصیلات جو ہم آپ کے سامنے رکھنے جا رہے ہیں۔ بالعموم بینک سٹیٹمنٹ یا اکاؤنٹ نمبر کسی بھی شخص کا بڑا نجی سا، بڑا ذاتی سا معاملہ ہوتا ہے، لیکن چونکہ ہم اس فراڈ کو بے نقاب کر رہے ہیں، ہم آپ کو دکھانا اور بتانا چاہتے ہیں کہ جب بھی انہوں نے ٹیم سریاب پر یا میری ذات پر الزام عائد کرنے کے بعد کوئی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل کی، اس کے نتیجے میں کتنے پیسے ان کے بینک اکاؤنٹ میں آئے، لوگوں نے کس طرح سے ڈپازٹ کیا ان کے بینک اکاؤنٹ میں، کتنی رقم آئی، اور پھر بھی اس کے باوجود بچی کا علاج نہ کروایا جا سکا۔ 6 سال میں مسلسل ایک کے بعد ایک ویڈیو بنائی جاتی رہی۔ سو ذرا یہ ملاحظہ کیجئے، میں بینک اکاؤنٹ نمبر پورے پاکستان سے بڑی ذمہ داری کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ کوئی بھی چاہے اس اکاؤنٹ کی تفصیلات حاصل کر سکتا ہے، اور حیران کن تفصیلات ہوگی، آپ حیرانی میں پڑ جائیں گے کہ ہر کچھ عرصے کے بعد چونکہ ایک ویڈیو آتی ہے اور وائرل ہوتی ہے، اور اس کے بعد یکدم سے ان کے اکاؤنٹ میں لاکھوں روپے، کبھی 10 لاکھ، کبھی 2 لاکھ، کبھی 1 لاکھ، کوئی 5,000، کوئی 10,000، جس کی جتنی بساط ہے، جتنی حیثیت ہے، وہ ان کے اکاؤنٹ میں ڈپازٹ کروانے لگتا ہے، اور وہ چند دن کے دورانیے میں بہت سارے پیسے ان کے اکاؤنٹ میں آتے ہیں، وہ پیسے نکال لیے جاتے ہیں، پھر کچھ عرصہ ان کا بینک اکاؤنٹ خاموش رہتا ہے، پھر ویڈیو کوئی آتی ہے، اور اس کے بعد پھر بہت سارے لوگ اپنی اپنی حیثیت کے مطابق ان کے بینک اکاؤنٹ میں ڈونیشنز اور عطیات بھیجنے لگتے ہیں۔ سو ذرا غور سے ان کا بینک اکاؤنٹ نمبر نوٹ فرما لیجئے۔ وہ تمام احباب جو بینک اکاؤنٹ کی تفصیلات حاصل کر سکتے ہیں، میں ظاہر ہے بڑی ذمہ داری کے ساتھ ایک نیشنل ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر یہ دعویٰ کر رہا ہوں کہ یہ بینک اکاؤنٹ اور اس کی تفصیلات مصدقہ ہیں، اور حیران کن ہے کہ کس طرح سے لوگوں کو بیوقوف بنا کے ہر ویڈیو کے اوپر 20، 25، 30 لاکھ روپے کما لیے جاتے ہیں۔ IBAN نمبر میں آپ سے شیئر کرتا ہوں، آپ نوٹ کر لیجئے، محفوظ کر لیں، اسکرین شاٹ لے لیں، تصویر لے لیں، جب موقع ملے زندگی میں اس کو آپ ویریفائی کر سکتے ہیں۔ PK 30 ALFH 022 000 100 426 2371۔ میں دوبارہ سے دہرا دیتا ہوں، شہناز اختر اس اکاؤنٹ کا ٹائٹل ہے، PK 30 ALFH 022 000 100 426 2371۔ 2016 سے آنورڈز یہ بھی کہا جا سکتا تھا کہ جی اکاؤنٹ ہم نے کھلوا دیا اور کوئی ڈرامہ ہم شاید کر رہے ہیں۔ 2016 سے آنورڈز اس کی بینک سٹیٹمنٹ بھی ہمارے پاس موجود ہے۔ میں صرف ایک موٹی سی اماؤنٹ آپ سے شیئر کرتا ہوں کہ 12 جولائی 2016 کو 21,473 روپے ٹرانسفر کیے گئے کسی ڈونر کی جانب سے ان کے اکاؤنٹ میں۔ پھر 15 جولائی 2016 کو 1 لاکھ، اور اسی دن 2 لاکھ روپے،
پھر 20 جولائی 2016 کو 1000 روپے، جبکہ اگلے ہی دن 50,000 روپے نکلوا لیے گئے۔ 2 اگست 2016 کو کیش ڈپازٹ کیا گیا ان کے اکاؤنٹ میں 10 لاکھ روپے کا، یہ عطیہ کسی غریب نے ان کو بھجوایا۔ سو یہ الٹیمیٹلی رقوم کا سلسلہ ان کے بینک اکاؤنٹ میں آنے کا جاری رہا۔ 4 جون 2018 کو ایک بار پھر، یہ مختلف اوقات کی ویڈیوز میں جو مختلف اوقات کی بینک اسٹیٹمنٹ آپ سے شیئر کر رہا ہوں، 2500 روپے، پھر 5000، پھر 5000، پھر 5000، یہ 4 جون کی ساری ٹرانزیکشنز ہیں۔ پھر میں رینڈملی آپ سے ڈیٹیلز شیئر کرتا ہوں۔ دسمبر 2018 یعنی 1 دسمبر 2018 کو ان کے اکاؤنٹ میں 40,000 روپے آئے، 3 دسمبر کو 3000، 12 دسمبر کو 5000، 13 دسمبر کو 13,459 روپے، 13 دسمبر کو 8000، 14 دسمبر کو 5000، 18 دسمبر کو 10,000۔ یہ چھوٹی چھوٹی ویڈیوز جب بھی یہ سوشل میڈیا پر ڈالتی رہی، یہ اماؤنٹ آتی رہی۔ 31 دسمبر کو 27,890 روپے، اگین یہ سلسلہ جاری رہا۔ فروری میں بھی کچھ اماؤنٹس 10,199 روپے، 10,080 روپے، یہ ان کے اکاؤنٹ میں آتی رہی۔ ستمبر یعنی 18 ستمبر 2020 کو 84,000 روپے، 22 ستمبر 2020 کو 67,000 روپے، 28 ستمبر 2020 کو 10,000 روپے، 3 اکتوبر کو 5,000 روپے، اینڈ اگین یہ ایک بار سلسلہ دوبارہ سے شروع ہو جاتا ہے۔ جب بھی چھوٹی سی کوئی ویڈیو ان کی جانب سے ڈالی جاتی ہے اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اماؤنٹ 24 فروری 2020 کو 83,700 روپے، 25 فروری کو 5,000 روپے، 27 فروری کو 3,309 روپے، پھر اپریل میں یہ سلسلہ شروع ہوا۔ 7 اپریل 2020 کو 10,000 روپے، 2 مئی 2020 کو 1,000 روپے، 2,000 روپے، 19,434 روپے، اینڈ اگین یہ سلسلہ چونکہ سوشل میڈیا پر یہ ویڈیو وائرل ہوتی ہے تو 5,000، 10,000، 15,000، 20,000، لیکن آپ نے دیکھا کہ لاکھ، 2 لاکھ، 10 لاکھ تک لوگوں نے ڈونیشن ان کے اکاؤنٹ میں بھجوائی، مگر علاج ہے کہ ہو کر نہیں دے رہا۔ مجھے گالیاں بھی دیجیے، الزامات بھی لگائیے، آپ یہ بھی کہہ لیجیے کہ جی میں پیسے کھا گیا، لیکن کم سے کم پھر ہر ویڈیو میں آپ اپنا نمبر دے کر بچی کی علاج کے لیے مدد کی اپیل مت کیجیے۔ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ملفائڈی ہے آپ کی نیت میں۔ سو مجھے خود بہت برا لگ رہا ہے کہ ایسے ایک ایسی خاتون کے بارے میں، ایک ایسی بچی کے بارے میں بات کرنا کہ جسے ہم نے بھی مظلوم سمجھ کر بطور مہمان مدعو کیا تھا، لوگوں سے ان کی مدد کی اپیل کی تھی، لیکن پھر جب اسے ایک کاروبار بنا لیا گیا، جب اسے ایک دھندا بنا لیا گیا، تو اب ہمارا یہ فرض ہے کہ ہم اسے آپ کے سامنے رکھیے۔ وہ لوگ جو بیچارے 2,000، 5,000، 10,000 بڑی مشکل سے ان کو مظلوم سمجھ کر عطیہ کر رہے ہیں، آپ ان کی مالی حیثیت کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ ان لوگوں تک ان لوگوں کی حقیقت پہنچنا بہت ضروری ہے، اور اسی لیے بڑی ہمت کر کے ٹیم سریام نے یہ پروگرام آپ تک پہنچانے کا فیصلہ کیا۔